अरब्स, मंगोल्स, ब्रिटिश, फिर सोवियट्स और 20 साल की इन्वेजन के बाद अमेरिका भी उन सुपर पावर्स का हिस्सा बन गया जिनको अफगानिस्तान में शिकस्त मिली। लेकिन अफगानिस्तान के अंदर की सिचुएशन क्या है? There's an internal rift which is seemingly brewing in the Taliban. तालिबान क़यादत में ख़वातीन के हुकूक के मामले पर इख्तिलाफ़ात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। फॉल ऑफ काबुल के बाद क्या अफगानिस्तान में फिर से एक नई सिविल वॉर शुरू होने के खदशात हैं? ये जंग कौन और क्यों स्टार्ट करना चाहता है और पाकिस्तान इस सब से कैसे अफेक्ट हो सकता है? लेट्स ब्रेक इट डाउन। To understand this situation, we will look at 3 different dimensions. मौजूदा अफगान तालिबान 2 ग्रुप्स पर मुश्तमिल हैं। पहला हार्डलाइनर ग्रुप इज बेस्ड इन कंदाहार एंड हेडेड बाय द सुप्रीम लीडर ऑफ तालिबान हैबतुल्लाह अखुंज़ादा, और दूसरा ग्रुप इज बेस्ड इन काबुल और इसको लीड इस वक्त के इंटीरियर मिनिस्टर सिराजुद्दीन हक्कानी कर रहे हैं। मुल्ला याकूब जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं और अफगान तालिबान के फाउंडर मुल्ला उमर के बेटे भी हैं, इसी ग्रुप का हिस्सा हैं, अलॉन्ग विद अब्दुल गनी बरादर और शेर मोहम्मद स्तानिकज़ई। इस वक्त क्योंकि बड़ी पॉलिसी इश्यूज पर इनके दरमियान बहुत से डिफरेंसेस आ गए और पैसे कम हैं या जो पैसे आ रहे हैं वो किसके पास ज्यादा आएंगे, किसका कंट्रोल रिसोर्सेज पे होगा। ये बच्चियों के स्कूल का सबसे बड़ा मसला है क्योंकि यूरोप भी बात नहीं करना चाहता था, अमेरिका को भी इस बारे में मसाइल थे और रीजनल ममालिक। इन वजूहात की बिना पर अब ये इनके दरमियान जो रिफ्ट थी या टेंशन थी वो सख्त होती जा रही है। हैबतुल्लाह अखुंज़ादा पूरे अफगानिस्तान में स्ट्रिक्ट शरिया नाफिज करना चाहते हैं, for which he took many steps like ban on women education, public flogging and public execution. हैबतुल्लाह ने बहुत ही सख्त और कंजर्वेटिव और बड़े डॉगमेटिक फैसले किए जो अफगानिस्तान के लिए भी मुसीबत का बायस बन रहे हैं और इस इंटरनल डिसरप्शन का भी रीजन बन रहे हैं। जबकि काबुल ग्रुप इन पॉलिसी चेंजेस को पब्लिकली कंडेम करता नजर आ रहा है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजे दे इल्म दे नरो दे खज़ په مخ باندې خلاص نیم علم لبی بی عائشه رضی الله عنها را نقل شوی همداسه نور صحابه وی چې د ډیرو صحابه کرام او استادان نن موږ په 30 ملیون نفوس کې 6 ملیون سره بیا عدالتي کو ټول حقوق ته تلف کړي موږ په شریعت باندې روان یو موږ کومه لار چې روان یو دا زموږ د طبيعت خبره ده نه د شریعت। इसके साथ साथ कुछ अरसा पहले काबुल ग्रुप के लीडर सिराजुद्दीन हक्कानी का ये भी कहना था कि पूरा मुल्क किसी एक फर्द की सोच के मुताबिक नहीं चलना चाहिए और इंटरिम अफगान हुकूमत को दुनिया के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज करने चाहिए। हक्कानी ग्रुप के बारे में लोगों का व्यू जो है या परसेप्शन जो है वो पॉजिटिव है। वो ये समझ रहे हैं कि शायद हक्कानी ग्रुप जो है वो तालीम के फेवर में है, ख़वातीन की तालीम के फेवर में है, मुल्क की तरक्की चाहते हैं, अपोजिशन के साथ चलना चाहते हैं, दुनिया के साथ जो है वो सियासत करना चाहते हैं ताकि उनकी हुकूमत को दुनिया तस्लीम करे। रिसेंटली सिराजुद्दीन हक्कानी ने UAE का दौरा भी किया एंड देन ही ऑल्सो परफॉर्म्ड उम्रा इन सऊदी अरेबिया। एक्सपर्ट्स का कहना है कि सिराजुद्दीन हक्कानी के इस ट्रिप का मकसद अपने ग्रुप के लिए इंटरनेशनल सपोर्ट गैदर करना था और अब US ने सिराजुद्दीन हक्कानी, उनके भाई और कज़न पर से बाउंटी प्राइस भी ख़त्म कर दी है। वो UAE को इन्वॉल्व करके अमेरिका को ये पैगाम देना चाहते हैं कि अगर अमेरिका उनको सपोर्ट करे हक्कानी नेटवर्क को तो वो एक बेहतर तौर पर अफगानिस्तान को चला सकते हैं, उनकी जो पॉलिसीज़ हैं वो ज़्यादा मॉडरेट होंगी। However, an Afghan official said that these are regular trips to strengthen ties with the UAE. بر صورت ما اطمینان میدم بر مردم افغانستان که شایعات را باید باور نکنن، اختلافاتی وجود نداره و شایع بینی هم به گونه یک سناریوی تبلیغاتی علیه افغانستان آغاز شده است. पर अफगान तालिबान की हिस्ट्री इन 2 ग्रुप से बहुत पहले की है। 1980s में जब सोवियट्स ने अफगानिस्तान पर कब्जा किया तो US, पाकिस्तान and Saudi Arabia started to support Afghan warlords, also known as Afghan Mujahideen, to defeat the Red Army. 1989 में जब USSR को अफगानिस्तान में शिकस्त हुई तो ये मुजाहिदीन मुख्तलिफ ग्रोहों में बढ़ गए। उसके बाद कंदहार बेस्ड मुल्ला उमर जो पाकिस्तान के शहर नौशहरा में कायम दारुल उलूम हक्कानिया के स्टूडेंट रह चुके थे, उन्होंने ईस्टर्न अफगानिस्तान में तहरीक तालिबान अफगानिस्तान की बुनियाद रखी और 1993 से 1996 तक अफगानिस्तान में सिविल वॉर लड़ी और फिर इन 1996 दे कैप्चर्ड काबुल
اور 2001 تک افغان طالبان نے ملا عمر کی قیادت میں افغانستان کی 90% سے زیادہ ایریا پر اپنی رٹ قائم کر دی۔ ہبت اللہ اخندزادہ وہ ایک نہایت ہی نظریاتی آدمی ہیں اور ایک لمیٹڈ پرسپیکٹو آپ اس لحاظ سے کہہ لیں کہ جن کا سارا تانا بانا ایک مذہبی آرتھوڈاکس ورلڈ ویو پر ہے۔ وہ لوگوں سے بات نہیں کرتے، ان کو صرف قطر کے وزیر اعظم آ کے مل سکیں، وہ کسی انٹرنیشنل ڈیلیگیشن کو نہیں ملتے، بالکل اسٹریٹ فارورڈ قسم کے آدمی ہیں، کوئی زیادہ کوآپریٹ نہیں کرتے۔ کسی حد تک میں کہوں گا کہ ان کی سوچ اور پرسپیکٹو کی جو ڈومین ہے وہ ملا عمر جیسا ہے۔ Meanwhile, on the other hand, a warlord Jalaluddin Haqqani from Afghanistan who fought against Soviets, انہوں نے اپنے اسٹرانگ ہولڈ ایسٹرن افغانستان میں حقانی نیٹ ورک کی بنیاد رکھی۔ وہ بھی پاکستانی شہر نوشہرہ میں واقع دارالعلوم حقانیہ کے سابقہ اسٹوڈنٹ تھے۔ جلال الدین حقانی ہمیشہ سے ایک پریگمیٹسٹ لیڈر تھے، اس لیے کہ وہ افغان جہاد جو لڑ رہے تھے اس میں وہ اس وقت بھی ان کے تانے بانے اور ان کے تعلقات تھے عرب ممالک میں، سعودی عرب میں بھی، یو اے ای میں بھی، کویت میں بھی، بحرین میں بھی، وہ ہر جگہوں پہ جاتے تھے۔ اسی ٹریڈیشن پہ چلتے ہوئے جو سراج حقانی ہیں، سراج حقانی نے وہی ریت اپنائی اور انہوں نے اپنے وہ جو پرانے رشتے اور نیٹ ورک تھے ان پر کام کیا، اور وہ یہ چاہتے تھے، یہ وہ کابل کا گروپ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں جو چاہتے ہیں کہ لوگوں سے بات چیت ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ افغانستان میں ایک بڑا گروپ ناردرن الائنس کا بھی تھا۔ دس الائنس واز فاؤنڈیڈ بائی افغان وارلورڈ احمد شاہ مسعود in 1996 ایز اے ریزسٹنس موومنٹ اگینسٹ دی طالبان گورنمنٹ، لیکن اب یہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ 2021 میں جب یو ایس نے افغانستان سے 20 سال بعد اپنی فورسز کو واپس بلایا تو اس وقت تھریٹس کا ایکسٹینٹ کافی بڑھ چکا تھا۔ آئی ایس کے پی اور ٹی ٹی پی افغانستان میں انفلٹریٹ کر چکی ہیں اور ان کے بیس کیمپس افغانستان کے کئی شہروں میں موجود ہیں۔ پاکستان بھی اپنے پڑوسی ملک کو کئی بار بلیم کر چکا ہے کہ ٹی ٹی پی کے بیس کیمپس بارڈر کے اس پار سے آپریٹ کر رہے ہیں۔ We now see that ISIS is leveraging anti-Taliban sentiment in general. The TTP, the Tehreek-e-Taliban Pakistan, has a strong, very conducive haven in Afghanistan, and threats to Pakistan are really growing. افغان طالبان میں موجود ڈیوائڈ، ملیٹنٹ گروپس کی طرف سے تھریٹس اور پڑوسی ملک کی طرف سے پریشر، ایکسپرٹس کے مطابق افغانستان کی لڑائی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ ریجن کے لیے زیادہ بڑی مصیبت بنے گی، پاکستان کے لیے بھی۔ ابھی تو پاکستان جانتا ہے نا کہ ایک جہاز اڑے گا تو آپ قندھار میں اترے گا تو ہبت اللہ کو مل لیں گے، پھر آپ جائیں گے کابل میں۔ اگر ایک دفعہ یہ انٹرنل لڑائی شروع ہوئی، جس کا چانس ہے، میں یہ کہوں گا کہ اس کا چانس 15 سے 20% ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو پھر وہ آپ یہ سمجھیے کہ یہ تمام لوگ نئی پاور بیلنس میں اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کریں گے، اور اس کا وہ شروع تو ہو جائے گی اس وقت پر، لیکن اس کا اختتام کب ہوگا یہ کسی کو پتہ ہے۔ Now the big question is کہ کیا افغانستان کی عوام کو پھر سے جنگ میں دھکیلا جائے گا یا طالبان حکومت حالات کو کنٹرول میں کر لے گی؟